Dr. Wise, the channel for true story lover. बद किरदार किस्त नंबर 2। काले जादू से गुंदी एक सच्ची खौफनाक कहानी। दाऊद के माँ बाप का घर अपना था, मगर बहुत छोटा सा था। 2 कमरे, एक बरामदा और सहन में 2 चारपाइयां मुश्किल से आती थी। इस छोटे से घर में पहले से 8 अफराद थे, अब एक और आ गया था। 2 कमरों में पहले एक में दाऊद की 3 बहनें और दादी सोती थी, एक में माँ बाप और ये 2 भाई बाहर बरामदे में सर्दी हो या गर्मी सोते थे। सहन में एक ही तरफ 4 ईंटें लगाकर जगह ऊंची की हुई थी, जिस पे चूल्हा रखा गया था। दीवार पे 2 लकड़ी के तख्ते लगाकर मसाला जात रखे हुए थे। ये बावर्ची खाना था, इसके साथ ही छोटा सा गुसल खाना, जिसकी बदबू खाना पकाते और खाते वक्त सबको आती अगर इस वक्त कोई रफ़ाए हाजत को जाता। अब लड़कियों और दादी को भी बरामदे में शिफ्ट कर दिया गया था, क्योंकि वो कमरा नसरीन और दाऊद को दिया गया। कमरा इतना छोटा था कि नसरीन का बेड रखकर दरवाजे के पास सिर्फ जूते उतार सकते थे। माँ बाप के कमरों में बाकी सामान ऊपर नीचे करके बड़ी मुश्किल से घुसाया गया था। पहले जो 2 चारपाइयां अलग अलग रखी थी, अब वो भी बेड की तरह जोड़ दी गई थी। नसरीन के घर बेशक अफराद ज्यादा थे, मगर इनका घर बड़ा था। पहले दिन तो नसरीन दुल्हन बनी हुई थी, इसलिए इसे महसूस नहीं हुआ, मगर रुखसती के बाद अक्सर दुल्हनें कार में जाती हैं। मगर क्योंकि दाऊद का शहर बहुत दूर था, इसलिए एक ही बस में बारात आई थी। इस जमाने में बस करवा लेना भी बड़ी बात थी। नसरीन को बस में दाऊद के पास बिठा दिया। सारा रास्ता खामोशी की मूरत बनी। सजी संवरी नसरीन दाऊद के दिल में घर कर गई। बस रास्ते में जगह जगह रुकती खाने और चाय के लिए। दाऊद भाग भाग कर इसके लिए कभी कुछ तो कभी कुछ ला रहा था, जिसे दुल्हन बनकर शर्माती नसरीन ने थोड़ा थोड़ा खाकर दाऊद को दे देती। वो इसे इसकी मोहब्बत समझकर खा लेता और नसरीन दिल में कुटती कि बंदा मना ही कर देता है कि मैं नहीं तुम खाओ, हर चीज लेता मेरे नाम से है, और ठूंस खुद जाता है। आधे रास्ते में दाऊद को नींद आ गई और वो सीट पर सर रखकर खर्राटे लेने लगा। नसरीन ने नफरत से अपने हाथ कानों पर रखकर इसे हिकारत से देखती रही। नींद तो इसे भी आ रही थी, मगर इतने खर्राटों में कौन सो पाता। तकरीबन 14 घंटे का रास्ता इसने बेजारी और जागते हुए गुजारा। सुबह के 9 बजे घर पहुंचे। पूरी रात सफर में बारात की बस थी, इसलिए ड्राइवर भी मजे में चला रहा था। इसे क्या मालूम जिसकी नई जिंदगी की पहली रात है, इसके लिए क़यामत से कम नहीं। अल्लाह अल्लाह करके घर पहुंचे तो हर बंदा थकावट में चूर हुआ पड़ा था। दाऊद की बहनें तो पहुंचते ही माँ बाप की चारपाई पर तीनों आड़ी तिरछी लेटकर सो गई। किसी को याद नहीं था कि इनके साथ दुल्हन भी है। दाऊद की माँ भी पहले घर आई, पानी पिया और चारपाई पे बैठते हुए हाँक लगाई। उफ, इतना लंबा सफर है, मेरे तो जोड़ जोड़ टूट गए। पुत्र दाऊद, हर माँ दुल्हन को मैके मत लेकर जाना, 6-8 माह बाद ही जाना अगर जिंदगी प्यारी है तो। हाय अल्लाह, दुल्हन तो बाहर ही रह गई। वो ऊंची आवाज में दाऊद को नसीहत कर रही थी जब दुल्हन याद आई। भागकर बाहर गई और गली में जहां बस वाला उतार कर गया था, बुत बनी खड़ी नसरीन के पास आई। माफ करना बेटा, सफर ने बिल्कुल पागल कर दिया है, दिमाग से निकल गया। नसरीन गुस्सा पीती दांत पीसती हुई खामोश रही। इसे सबसे ज्यादा गुस्सा दाऊद पर था। बस में तो बड़ा वारी सदके जा रहा था और यहाँ आकर भूल ही गया। कसूर दाऊद का भी नहीं था, इसे 1 नंबर बड़ा जोर का लगा था। बेचारे से कंट्रोल मुश्किल था, इसलिए वो सबसे पहले नीचे को भागा था। नसरीन सास के साथ चलती हुई घर आ गई। सहन में खड़े खड़े पूरे घर का जायजा लेने लगी, मगर ये क्या, ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया। किचन की तरफ देखा, जहां कल के बर्तनों का ढेर पड़ा था और अब मक्खियां भिनभिना रही थी। नसरीन ने अचानक हाथ नाक पर रख लिया, क्योंकि दाऊद बाथरूम से निकला था। दाऊद की माँ थोड़ी सी शर्मिंदा होते हुए, बेटा घर छोटा है तो क्या हुआ, हम सब के दिल बहुत बड़े हैं, मेरी धी राज करेगी। इसने सर पर हाथ फेरा। नसरीन फिर खामोश रही, मगर दिल में इरादा कर चुकी थी इसे इस घर में ज्यादा दिन नहीं रहना। इसकी सास इसको इसके कमरे में बिठा गई और जाकर दूध मंगवाकर गर्म करने लगी। दुल्हा दुल्हन के लिए थोड़ी देर बाद दाऊद कमरे में आया तो इसने देखा नसरीन का मुंह बना हुआ है।
وہ سمجھ گیا کہ وہ پہلے اتر آیا تھا اس لیے ناراض ہے۔ پاس بیٹھ کر محبت سے کہنے لگا، میں اس لیے جلدی آ گیا، مجھے پیشاب نے تنگ کیا ہوا تھا۔ پیشاب ہی لگا تھا، کوئی گولی تو نہیں لگی تھی کہ مر رہے تھے۔ مجھے گلے میں اکیلا پاگلوں کی طرح چھوڑ دیا۔ داؤد کی حیرت سے آنکھیں کھل گئی۔ یہ وہی نسرین ہے، سارے راستہ میں بھی ساتھ تھی، میں نہیں تھکی کیا؟ خود تو گدھے بیچ کر سو رہے تھے خراٹے لے کر، اور میں سارا راستہ جاگتی رہی۔ گدھے نہیں گھوڑے کہتے ہیں، داؤد نے معصومیت سے کہا۔ نسرین کو اور غصہ آ گیا، تمہاری اوقات ہے گھوڑوں والی، تمہارے لیے تو گدھے بھی مہنگے ہیں۔ داؤد نے منہ لٹکا لیا، وہ کیا کیا سوچ کر آیا تھا، مگر یہ کیا ہو گیا؟ اس کے ارمانوں پر پانی نہیں آگ لگا دی گئی تھی۔ کیا بوتھا سجا کر بیٹھے ہو؟ مجھے بھوک لگی ہے، اس گھر میں کچھ کھانے کو ملے گا؟ نسرین دہاڑی۔ کیوں نہیں ملے گا میری تھی؟ لے پہلے گرما گرم دودھ پی لے، تیری تھکاوٹ اتر جائے گی۔ اس کی ساس نے اس کی بات سن کر لہجے میں مٹھاس گھولتے ہوئے کہا۔ نسرین اسے دیکھ کر چپ ہو گئی، مگر ایک نظر نفرت والی داؤد پر ڈالنا نہیں بھولی۔ دودھ پی کر اسے واقعی جسم میں حرارت محسوس ہوئی اور وہ تر و تازہ ہو گئی۔ مجھے غسل خانے جانا ہے، خاموش بیٹھے داؤد کو دیکھ کر بولی۔ وہ چپ کر کے باہر گیا اور ماں کو بھیجا۔ وہ اسے ساتھ لیے باتھ روم لے آئی، جہاں پرانی ٹوٹی پھوٹی سیٹ لگی ہوئی تھی، جس پر صفائی نہ کرنے کی وجہ سے کائی جمی ہوئی تھی۔ سفید سیٹ مٹی لگ رہی تھی۔ پتر، پورے گاؤں میں صرف 3 گھر ہیں جن کے گھر لیٹرین بنی ہوئی ہے، ایک ہمارا ہے، اس کی ساس نے فخر سے کہا۔ اس سے تو اچھا تھا ہوتی ہی نہ، نسرین بڑبڑائی۔ کمرے میں آ کر اس نے بنا کپڑے تبدیل کیے بیڈ پر لیٹی اور سو گئی۔ داؤد حسرت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اسے لگا تھکاوٹ کی وجہ سے چڑچڑی ہو گئی ہوگی، سفر بھی تو اتنا ہے اور وہ نازک سی کہاں اتنا سفر برداشت کر سکتی ہوگی۔ وہ اسے سوتا دیکھ کر سوچ رہا تھا اور مسکرا رہا تھا، مگر یہ تو شروعات تھی۔ نسرین کے تیور تو بد سے بدترین ہوتے جا رہے تھے۔ سب سے پہلے تو اسے اپنے سامان کو اس حالت میں دیکھ کر غصہ آیا۔ وہ پہلی لڑائی تھی جو اس نے داؤد کی ماں بہن سے کی تھی۔ پھر تو اسے ہر بات پر اعتراض ہونے لگا، اپنے بیڈ پر کسی کو ہاتھ تک نہ رکھنے دیتی، نہ کسی اور سامان کو۔ داؤد کی بہنیں تو اسے آفت کی ماسی کہنے لگی۔ گھر کا ماحول مانو ہر وقت جنگ کا میدان لگنے لگا تھا۔ ابھی شادی کو 4 ماہ ہی ہوئے تھے کہ داؤد کی ماں نے اسے کہنا شروع کر دیا کہ اسے چھوڑ دے، ہمیں نہیں چاہیے ایسی بدزبان۔ مگر داؤد اپنی بہنوں کو دیکھ کر برداشت کر رہا تھا کہ آخر انہیں بھی پرائے گھر جانا ہے، اور اگر ان کے ساتھ کوئی ایسا کرے گا تو کیا ہوگا۔ اسی خوف سے وہ ہر ممکن کوشش کر رہا تھا جیسے نسرین خوش رہے ایسے رکھے۔ اسی ماں اسے اللہ نے اولاد کی خوشخبری سنائی۔ اب تو وہ کسی قیمت پر نسرین کو نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ بچے کا سننا تھا کہ نسرین نے الگ گھر میں رہنے کی ضد شروع کر دی۔ مجھے نہیں رہنا اس چڑیا گھر میں، کیا سیکھے گا میرا بچہ یہاں، مجھے شہر گھر لے کر دو۔ مجبور ہو کر داؤد نے حیدرآباد شہر میں ایک گھر کرائے پر لے لیا۔ اس کی تنخواہ 800 روپے تھی، 200 روپے میں اچھا گھر مل گیا تھا۔ نسرین وہاں آ کر بہت خوش تھی، اپنا سامان سیٹ کر کے گھر کو صاف ستھرا رکھتی۔ ہنستے مسکراتے 9 ماہ بیت گئے اور اللہ نے پہلی اولاد بھی بیٹی دی، دوسری بھی بیٹی، پھر اوپر تلے جڑواں 4 بیٹے۔ 6 بچوں کی ذمہ داری بڑی تھی۔ نسرین بچوں کو دیکھ کر اپنے بچپن کو یاد کرنے لگی۔ اس نے اپنی ماں کی طرح داؤد کو کہنا شروع کر دیا کہ وہ کوٹھی میں کام کرے گی۔ ارے اللہ، لوگ کس چیز کی کمی رکھی ہے اللہ نے، روکی سوکی کھا کر سوتے ہیں۔ بچے اللہ کی امانت ہیں، وہ ان کا رزق بھی ان کے ساتھ دے رہا ہے، پھر کیوں؟ ہاں بڑا رزق دے رہا ہے، سال سال بھر گوشت کا منہ نہیں دیکھتے، عید کے عید ایک ایک جوڑا کپڑے لے کر دیتے ہو، وہ بھی 1-1 روپے جوڑ کر۔ میں نے تو 3 سال سے کبھی لیے نہیں، گرمی سردی ایک ہی پہنتی ہوں، نسرین نے چڑ کر کہا۔ مگر داؤد نہ مانا۔ 3-4 گلی چھوڑ کر اچھے گھر بنے ہوئے تھے اور لوگ بھی کھاتے پیتے تھے۔ انہی میں ایک ہندو گھرانہ بھی تھا جو اس کی بدقسمتی کا باعث بننے والا تھا، مگر نسرین اس سے بے خبر تھی۔ سسپینس اور پراسراریت میں ڈوبی یہ کہانی ابھی جاری ہے۔